बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मैं हूं अनवर पाशा। राइजिंग ऑप्शन चैनल से हम आपसे गुफ्तगू करते हैं और इस सिलसिले में हमारी मुख्तलिफ़ सीरीज़ चल रही हैं। इंस्पायरिंग स्टोरीज़ हैं, पोइट्री है, पाकिस्तान के नेशनल इश्यूज़ हैं, एक गद्दी नशीन और खुलफा हज़रात यानी जो अल्लाह के दोस्तों के जाए मदफन है और वहाँ पर खानका इस्टेब्लिश्ड है या मज़ार इस्टेब्लिश्ड है और वहाँ पे मैसिव लोगों की आमद व रफ्त है, तो उस सिलसिले में हम अब आगे लाज़मी बात है किसी न किसी ने उन जगहों को संभाल रखा है, तो वहाँ पर हम वो लोग या तो गद्दी नशीन कहलाते हैं या वो उनके खुलफा होते हैं या उनकी औलाद में से कोई होते हैं। तो हमने एक सीरीज़ इसमें इस नीयत के साथ कि अल्लाह के इन दोस्तों को नाम को सरबुलंद रखे और उसमें किसी वो तान व तशनी का सामना ना हो और उनकी औलादों को रुसवाई का सामना ना हो, उनके खुलफा के साथ इसी तरीके की बातें ना हो। तो हमारी कुछ तजावीज़ हैं जो हमने ऑब्ज़र्व किया। तो हम चाहते हैं कि अगर वहाँ पर थोड़ा सा अच्छा सा इस मामले को टेलर कर लिया जाए और इस पर तवज्जो दे ली जाए तो उनके किसी मामले पे कोई फ़र्क नहीं आने वाला इंशाअल्लाह। अगर उनके कुछ इंटरेस्ट की बात की जाए, बल्कि उसमें मैनी फोल्ड्स इजाफ़ा होने का चांस है। और वो लाज़मी बात है कि जहाँ खुशबू होगी तो भी फैलेगी, जहाँ बदबू होगी तो भी फैलेगी। इसलिए वैसे भी ऑब्लिगेशन है जो भी वहाँ पर बैठे हुए हैं, चाहे वो गद्दी नशीन होने की सूरत में हैं, औलाद की सूरत में हैं, तो उनको इंश्योर करना चाहिए कि वो उसके तक़द्दुस का ख़याल रखें। अब आज जो हम जिस मौजू पे इस सिलसिले में गुफ्तगू करने वाले, हमारे वीडियो चैनल का वैसे भी मिशन भी है इट्स अ जर्नी फ्राम कन्फ्यूजन टू क्लैरिटी। तो हमारी कोशिश है कि हम ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों की कन्फ्यूजन्स को दूर करें और सोसाइटी की हेल्प करने की कोशिश करें, और ये बाद में अल्लाह ताला हमारे गुनाहों का कफ़ारा बनाए। अगर किसी के हमारे कोई बात भी काम आ जाए तो इट्स वर्थ हेयरिंग। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप इसको कसरत से शेयर किया कीजिए, हमारी वीडियोस को देखें, सारी वीडियोस को देखने की कोशिश करें, इंशाल्लाह सब आपको बहुत यूज़फुल लगेंगी। और फिर इनको शेयर कीजिए, क्योंकि जो क्लिक आप करेंगे एक तो हमारे बाजू मजबूत होंगे, वो पैगाम आगे जाएगा, और जो आपकी क्लिक से पैगाम आगे जाएगा उसका अजर भी तो आप ही के हिस्से में हिस्सा बकदर जुस्सा आएगा। हमारा साथ दीजिए, हमारे साथ हमारी गुफ्तगू को शेयर कीजिए, अपनी विज़डम का इज़हार कीजिए ताकि हम आपसे भी कुछ सीखें, क्योंकि आप भी तो वाइज़ हैं, आप मौजूद हैं, तो आपकी मौजूदगी में आपके तजर्बात जहाँ जहाँ शेयर होंगे इंशाअल्लाह ताला आपको भी उसका फ़ायदा होगा। आज जिस मौजू पे हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो क्या है? वो है कि बेशुमार जितनी भी ये जगह हैं, अगर इन सारी जगहों का आप मुशाहिदा करें तो वहाँ पर लाखों के हिसाब से मुरीदीन होते हैं, या उनको चाहने वाले होते हैं, या उनके खैर ख्वाह होते हैं, और वो रेगुलर होते हैं वहाँ पर, और वहाँ से वो इंस्पिरेशन लेते हैं, उनकी एक मोहब्बत और अकीदत होती है। तो अब क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि मैंने इससे पहले इसका शुरू में जो एपिसोड अपलोड की थी उसमें हमने बैत का रीज़न बताया था। तो बैत का रीज़न सिंपल था कि आप किसी अल्लाह के दोस्त के हाथ पर तौबा करते हैं, और बुनियादी तौर पर वो चूँकि अल्लाह का दोस्त होता है तो उनकी सोहबत से में रह कर आप वो तकवा का लेवल अचीव करने की कोशिश करते हैं जो डिज़ायर्ड है, जो आपकी तमन्ना है, और आपको दुनिया की सोहबत ने घेर कर पोल्यूट कर दिया होता है, और आप उनकी सोहबत में जाकर अपने बातिन को पाक करने की कोशिश करते हैं। अब क्वेश्चन कहाँ पे, कन्फ्यूजन कहाँ है? कन्फ्यूजन ये है कि बहुत सी जगहों पर ये मुशाहिदा किया गया है और उनसे सवाल किया गया मुरीदीन से कि आप कब से वहाँ पर मुरीद हैं। पता चला कि वो तो हम तो नस्ल दर नस्ल वहाँ पर मुरीद हैं। जब उनकी ज़िंदगियों का मुशाहिदा किया गया तो देखा गया कि उनकी ज़िंदगियों में तो कोई तकवा नाम की चीज़ मौजूद नहीं थी। अब क्वेश्चन क्या है? कई अच्छे असातिज़ा को ये कहते हुए सुना है कि आप हमारे पास तरबियत पाने के लिए आए, और अगर आप कहीं पर धोखा खाएं और उस वक़्त आपको जो लास्ट ख़्याल आए कि हम तो उस्ताद के पास इतने दूर से गए थे, उस्ताद ने ये गुर नहीं बताया, इसलिए मैं आज धोखा खा रहा हूँ,
تو یہ آپ کے اوپر اس کا استاد کی حیثیت سے، رہنما کی حیثیت سے بوجھ ہوگا، آپ سے اس کا سوال پوچھا جائے گا، کیونکہ آپ کی اوبلیگیشن، اگر آپ سمجھا سکتے ہیں کسی کو، کسی کی رہنمائی کر سکتے ہیں اور آپ نہیں کرتے تو آپ دھوکہ بازوں میں شمار کیے جائیں گے، اور یہ بہت ہی برا سٹیٹس ہے۔ تو اس لیے یہ جب معیار ٹھہرا اور پھر پتہ چلا کہ وہ نسل در نسل آ رہے ہیں لیکن تقویٰ نام کی چیز نہیں ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ تو آپ کی صحبت میں آئے تھے آپ سے تربیت لینے کے لیے، انہوں نے اپنی عقیدت میں کوئی کمی نہیں چھوڑی، دامے درمے سخنے، جہاں بیٹھے آپ کی تعریف کی، جہاں آپ کے پاس آئے کوئی تحفے تحائف کے ساتھ آئے، جب آئے تو انہوں نے آپ کو ہدیہ پیش کیا، آپ کا اکرام کیا، آپ کی عزت کی۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے جواباً ان کو کیا پیش کیا۔ یہ وہ کنفیوژن ہے جسے دور کرنے کی ضرورت ہے۔ میری سجیشن یہ ہے کہ جب کبھی بھی جہاں کہیں بھی ان کے مریدین یا وہ خود اگر میری ان ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں تو اپنی ٹاپ پریارٹیز میں باقاعدہ اچھے پڑھے لکھے انداز میں اپنے پاس آنے والے تمام خیر خواہوں سے، تقویٰ سے ریلیٹڈ اور جو آج کل کی معروف برائیاں ہیں اس سے ریلیٹڈ ان سے سوال کرنے کا بندوبست کیجئے۔ وہ جب آیا کریں تو آپ کے پاس حاضر ہونے سے پہلے آپ کے چھوٹی چھوٹی جو اچھے پڑھے لکھے مرید ہیں، جو فراست رکھتے ہیں، ان کے پاس وہ بیٹھ کر آئیں۔ مرحلے ہونے چاہیے جن جگہوں پہ وہ آئیں، پہلے وہاں پر بیٹھیں، وہاں پر ان کا انٹرویو ہو، وہ بیٹھیں۔ پچھلی دفعہ جب آئے تھے تو ان کو کیا کام دیے گئے تھے کہ آپ اپنے گھروں میں کون کون سی اصلاحات کریں، اگر آپ کی خواتین بے پردہ ہیں تو ان کے پردے کا بندوبست کریں، اگر گھر میں گانا بجانا ہے تو گانا بجانا بند کریں، اگر آپ کے ہاں کسی قسم کی بھی کوئی خرافات ہیں، بچیوں کو حصہ نہیں دیا جاتا، آپس میں جو آپ کے تعلقات ہیں وہ اگر خراب ہیں، میاں بیوی برے تعلقات سے اگر رہ رہے ہیں، گھر کے لوگوں میں سے کسی نے قطع تعلق کر رکھا ہے، قطع تعلق انتہائی کبھی فعل ہے، آپ نے کسی کا قرض دینا ہے، دینے کی طاقت رکھتے ہیں لیکن دے نہیں رہے ہیں، آپ نے کسی کا مال غصب کر رکھا ہے، آپ کم تولتے ہیں اگر کاروباری ہیں، آپ اگر جاب کرتے ہیں اور اس میں آپ بددیانتی کرتے ہیں اور اپنے تنخواہ کے مطابق اپنے جو بھی آپ کے سرپرست ہیں ان سے بے وفائی کر رہے ہیں، یہ سارے سوالات وہاں پوچھے جانے چاہیے۔ وہاں پر چھوٹے چھوٹے ان کو مشنز دیں تاکہ اگلی دفعہ جب وہ آپ کے پاس واپس آئیں تو ان چیزوں کا خاتمہ کر کے آئیں، ان کی زندگیوں میں تبدیلی آئے، انقلاب آئے، وہ آہستہ آہستہ جیسے جیسے ان کو ظاہری اور باطنی پاکیزگی ملتی جائے گی ویسے ویسے وہ آپ کے لیے بھی عزت کا باعث بنیں گے۔ وہ پھر کیا جواب آئے گا؟ واہ، جیسا پیر ویسا ہی مرید، یہ عزت بخشی جائے گی۔ آپ کا وہ عکس ہونے چاہیے، آپ کے وہ نمائندہ ہونے چاہیے تاکہ جہاں سے آپ گزریں آپ کے مرشدین عزت پائیں۔ جو مریدین سن رہے ہیں ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے، اور جو ان کو تربیت دینے والے ہیں ان کو یہ فکر ہونی چاہیے کہ ہمارے پاس یہ اٹیچ ہو گئے ہیں، اب انہوں نے گلی محلے میں جہاں سے گزرنا ہے وہ ہمارے نمائندے کے طور پر یہ دیکھے جائیں گے، تو ہم ان سے یقین کریں کہ یہ تقویٰ کے اعلیٰ لیول اچیو کر سکیں۔ نمازیں پڑھ رہے ہیں کہ نہیں، روزے رکھ رہے ہیں کہ نہیں، قضا نمازیں ادا کی ہیں کہ نہیں، قضا روزے کتنے باقی ہیں، کیوں باقی ہیں، باقی جو نہیں آئے ہمارے پاس تربیت کے لیے وہ کیوں نہیں آ رہے، تم اکیلے کیوں آ رہے ہو، ان کو موٹیویٹ کیوں نہیں کر رہے؟ اس کا مطلب تمہیں ان کے اندر تمہارے اندر کوئی تبدیلی یا کوئی چینج یا کوئی خیر یا تقویٰ کا کوئی لیول ابھرتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اس لیے ان کو خوشبو نہیں پہنچ رہی۔ یہ ہیں وہ سوالات جن کی مختلف بیٹھکیں بنی ہونی چاہیے، اور جو شخص بھی آئے وہ ان بیٹھکوں میں درجہ بدرجہ بیٹھے، وہاں پر ذمہ دار لوگ بیٹھے ہوں، وہ ان کی تربیت کریں اور پھر وہ آپ کے پاس دعا لے کر رخصت ہو جائیں۔
یہ ہے وہ پیٹرن جو میری تجویز ہے۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن ضرور دبائیے تاکہ آپ کو ریگولر میری اپڈیٹس آتی رہیں، اور دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سب کو تقویٰ کے اعلیٰ لیول نصیب فرمائے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔